हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। तो दोस्तों, मैं हकीम जी के पास हूँ फ़िलहाल, और हकीम जी मेरे पास है, और मैं हकीम जी से कुछ बीमारी के बारे में बात करूँगा। दोस्तों, जिस बीमारी का नाम है अठरा, और ये अठरा बीमारी है, इसका हमें नाम ही सुना है, और आज हकीम जी से मालूम भी करेंगे क्या बीमारी है और इससे क्या नुकसान हो सकते हैं, और ये बीमारी कौन सी चीज़ से ज़्यादा फैलती है। तो दोस्तों, फाइनली मैं हकीम जी के पास हूँ और अभी आपकी ज़ियारत भी कराता हूँ। जी हकीम जी साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हकीम जी, हम सभी ने अठरा का नाम, जो बीमारी है अठरा, इसका नाम बहुत सुना है। इसके आप वजाहत कीजिए, अठरा बीमारी क्या है और इसमें क्या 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 नुकसान हो सकते हैं। तो हकीम जी शुरू करिए। अठरा के बारे में ये है कि अठरा एक ऐसी बीमारी है जिसमें औरतों के बच्चे पैदा होते हैं 8 दिन के अंदर, या 8 घंटे के अंदर, या 8 महीने के अंदर, या गोया के यूँ समझिए कि 8 साल के अंदर अंदर बच्चा पैदा होने के बाद मर जाता है। इसी को अठरा कहते हैं। और इस बीमारी को क्या है, अक्सर लोग इसको जिन भूत या साया समझते हैं कि इस वजह से बीमारी होती है। लेकिन कुछ तालीम याफ्ता लोग जो हैं वो इसको बीमारी नहीं समझते, सिर्फ एक वहम समझते हैं। बीमारी का एक वहम के अलावा इसको कुछ और समझते ही नहीं। लेकिन इस मर्ज़ का इल्म जो है 2-4 बच्चे फौत होने के बाद होता है। फिर हमने देखा है कि बड़े बड़े तालीम याफ्ता लोग भी तावीज़, गंडा, झाड़ फूँक की लाइन में सरगर्दा नज़र आते हैं। ऐसे ही मैंने अभी व्हाट्सएप पे भी एक मज़मून इसके बारे में लिखा था, आप लोगों ने शायद पढ़ा भी होगा। और एलोपैथिक का जहाँ तक सवाल है, एलोपैथिक में इसको मर्ज़ ही तस्लीम नहीं किया गया। तो जब इसको एलोपैथिक में इस मर्ज़ को तसव्वुर ही नहीं किया गया, लेकिन ये एक अठरा की मैं आपसे कुछ अलामात बतला देता हूँ। अठरा की एक बीमार अलामत तो यह है कि पेशाब में जलन, जैसा कि वहाँ ज़ख़म हो। बाज़ औक़ात पेशाब में तंगी भी होती है, इर्द गिर्द जैसे जकड़ दिया हो पट्टी बांध करके। और दूसरी अलामत यह है कि बाज़ औक़ात फोड़े, फुंसियाँ और चेहरे पर दाने वग़ैरह निकलना, तबीयत में गुस्सा और कोई बर्दाश्त ना करना, यहाँ तक कि अपने बच्चों पर भी प्यार ना आना, और ये बहुत सारी इसकी अलामात हैं। एक अगर आपको बतलाऊँ तो एक लंबी तफसीर हो जाएगी। लेकिन हकीम उस्ताजुल हुक्मा हकीम मोहम्मद साबिर मुल्तानी ने इसकी कुछ अलामात लिखी हैं कि मर्ज़ क्यों होता है। ये मर्ज़ इसलिए होता है कि इसके अंदर जो औरतें मुब्तला होती हैं, ये जो मर्द हजरात मुब्तला होते हैं, तो उनके अंदर कहीं ना कहीं सुजाक का मर्ज़ पाया जाता है, या उनके खून के मादों के अंदर सुजाक पाया जाता है। और ये मर्ज़ ज़्यादातर उन लोगों को होता है जिनको ख़ानदानी सुजाक होता है। तो इसके अंदर वही औरतें ज़्यादा मुब्तला होती हैं। और फिर क्या होता है कि इसका इलाज किया जाता है, ज़्यादा चक्कर तावीज़ गंडे वाले हजरातों के पास लगाए जाते हैं, लेकिन दरअसल जो मर्ज़ होता है उसका इलाज नहीं कराया जाता। दूसरी चीज़ होती है कि अगर इलाज की तरफ मुतवज्जा होते भी हैं तो ज़्यादातर क्या होता है कि औरत का इलाज करवाते हैं, मर्द हजरात का इलाज नहीं करवाते। लेकिन इसके अंदर ख़ास बात यह है कि जबकि ये मर्ज़ 50% मर्दों से औरतों के अंदर मुंतकिल होता है। फिर यहाँ तक होता है कि बच्चों के अंदर भी सुजाक पाया जाता है, और वो बच्चे या देखने में तो बहुत अच्छे तंदुरुस्त पैदा, कभी कभी ये बीमारी बच्चों के अंदर भी सुजाक पाया जाता है। फिर वो बच्चे मर जाते हैं अचानक। देखने में अच्छे खासे तंदुरुस्त पैदा होते हैं, लेकिन अचानक क्या होता है, अचानक उनके हादसा हो जाता है, उनकी मौत वाक़ हो जाती हैं।
اور یہاں تک کہ بچہ بیمار پیدا ہوتا ہے یا تندرست ہونے کے بعد اچانک بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے اور پھر اس بیماری سے نکل ہی نہیں پاتا۔ تو اس کی طرف میں اپنے لوگوں سے یہی درخواست کروں گا کہ سوزاک کی طرف دھیان دیا جائے، اور ایسا نہیں کہ صرف عورت کو علاج کی طرف دھیان دیا جائے بلکہ مرد حضرات کی طرف بھی دھیان دیا جائے۔ تو یہی اس کا مرض ہے، اور اگر سوزاک کا علاج اچھے طریقے سے کیا جائے گا تو انشاءاللہ کبھی نا امیدی نہیں ہوگی۔ اور یہی ہوتا ہے کہ جب بچے فوت ہو جاتے ہیں، اچانک سے فوت ہو جاتے ہیں، یا پھر پیدا ہوتے ہی مر جاتے ہیں، یا کچھ دن کے بعد مر جاتے ہیں، تو ہمارے لوگ زیادہ تر اس کو یہ سمجھتے ہیں کہ کسی نے جادو کروا دیا یا کچھ ایسا کروا دیا کہ ان کے بچے زندہ نہ رہنے پائے، جس سے کہ وہ لوگ تعویذ گنڈوں والے کے چکر میں پڑ جاتے ہیں اور کبھی انہوں نے علاج میں کامیابی نہیں ملتی۔ تو حکیم جی فائنلی ہم آپ سے آخر میں بات پوچھنا چاہتے ہیں تاکہ ہمارے ہم سے جو لوگ جڑے ہوئے ہیں ان کو بھی معلوم ہو جاوے، اس جو بیماری ہے سوزاک، اس کا علاج حکیم لوگ زیادہ بہتر جانتے ہیں یا ویسے ڈاکٹر بھی جانتے ہیں؟ حکیم جی کس سے کرانا چاہیے ہمیں؟ دیکھیں، یہ تو میں نے آپ سے پہلے بھی بتلایا کہ ڈاکٹر لوگ اس کو بیماری تسلیم نہیں کرتے، تو لہٰذا جب وہ اس کو بیماری تسلیم نہیں کرتے تو علاج کیا کریں گے؟ تو حکمہ حضرات کی بڑی مہربانی ہے ہمارے اوپر کہ انہوں نے اس کے اوپر بہت اچھائی سے، بہت گہرے انداز سے مطالعہ کیا، تو انہوں نے اس بیماری کا علاج نکالا ہے۔ اور میں آپ سے ایک بات اور بتلا دوں کہ ہمارے پاس ایک بہت اچھی چیز، بارہا کی تجربہ کار اور 100% رزلٹ کے حامل ہیں، ہم ایک تیل تیار کر رہے ہیں آج کل، جو ہمارا تیل ہر قسم کے درد، پنڈلیوں کا درد ہو، چوٹ لگنے کے بعد کچھ حضرات کے پھر بعد میں درد ہوتا رہتا ہے، کبھی بھی ہو جاتا ہے، اس کا درد ہو، یا پھر جس کو ڈاکٹر ڈسک پرابلم بولتے ہیں وہ درد ہو، یا پھر کیلشیم کی وجہ سے گھٹنوں میں گیپ پڑ جاتا ہے، پنڈلیوں میں درد ہوتا ہے، اس کا درد ہو، گویا کہ کسی بھی قسم کا درد ہو، اتنی تعریف اگر میں اس کی کروں تو تعریف ختم نہیں ہوگی، اتنا بہترین تیل وہ آ رہا ہے، تو ہم اس کو بنا رہے ہیں، ہمارے یہاں ہول سیل ریٹ پر آپ کو مل جائے گا۔ تو حکیم جی ہماری ویڈیو زیادہ لمبی ہو جائے گی، اب ہم آخر میں یہی پوچھنا چاہتے ہیں کہ آپ اپنا کانٹیکٹ نمبر بتلا دیجئے تاکہ جو ہمارے سبسکرائبر ہے وہ آپ سے جڑ سکے اور آپ سے رابطہ کر سکے اور اپنا علاج کروا سکے، اور ہمارے سبسکرائبر سے بھی جو آپ کہنا چاہتے ہو وہ بھی کہہ لیجئے۔ دیکھیے جناب، جتنے بھی سبسکرائبر ہیں یا جو بھی بھائی ہیں، خاص طور سے طلباء اور علماء لوگ، ان کے لیے ہمارے یہاں اچھی خاصی چھوٹ ہوتی ہے، اور ہم کیا ہے زیادہ نہیں، مناسب قیمت پر اپنی دوائی کو فروخت کرتے ہیں۔ تو جو بھی حضرات ہم سے جڑنا چاہے یا ہمارے پاس آنا چاہے کسی بھی مشورے کے لیے، کسی بھی علاج کے لیے، رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے 9690 377669 9690 37 76 69۔ ہمارے سبسکرائبر سے بھی آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ سبسکرائبر سے آپ کے یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ لوگ جو ہیں جس سے بھی علاج کرائے، کسی اچھے خاصے آدمی سے علاج کرائے۔ آج کل دکانی حکیم بہت زیادہ ہو رہے ہیں۔ دیکھیے، کچھ لوگ ہمیں بھی یہی بولتے ہیں، لیکن الحمدللہ ہم نے اس کام میں وقت خرچ کیا ہے، اور وقت خرچ کرنے کے بعد، تجربہ حاصل کرنے کے بعد ہی ہم نے کام شروع کیا ہے۔ تو دوستو ہم اب ویڈیو کو یہیں ختم کرتے ہیں۔ تو دوستو آخر میں ہم یہی کہتے ہیں کہ ہماری ویڈیو کو شیئر کیجئے، لائک کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔